अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम अल्लाह का ज़िक्र करेंगे और ये ज़िक्र नमाज की सूरत में करेंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने चचा हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को एक नमाज की तलकीन फरमाई और फरमाया कि अगर ये नमाज आप रोज़ाना पढ़ लो तो अल्लाह ताला आपके तमाम गुनाह माफ़ फरमा देगा। फिर उन्होंने अर्ज़ किया कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर मैं रोज़ाना ना पढ़ सकूं तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया फिर हफ्ते में एक दफ़ा ही पढ़ लिया करो। फिर अर्ज़ किया अगर हफ्ते में एक दफ़ा ना पढ़ सकूं तो फरमाया आप महीने में एक दफ़ा पढ़ लेना। फिर फरमाया अगर महीने में ना पढ़ सकूं तो फिर फरमाया कि साल में एक दफ़ा पढ़ लेना। और फिर फरमाया कि अगर ज़िंदगी में भी एक बार पढ़ लो तो अल्लाह ताला आपके तमाम गुनाह माफ़ फरमा देगा। और इस नमाज को कहते हैं नमाज तस्बीह, यानी सलातो तस्बीह। सलाह का मतलब नमाज, तस्बीह यानी तस्बीह वाली नमाज। अब तस्बीह से मुराद क्या है? वो अल्लाह का जिक्र है। यही अल्लाह का जिक्र इसमें हम 300 दफ़ा करेंगे। कौन से नामों का जिक्र? सुबहान अल्लाही वल्हम्दुलिल्लाही वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर। देखें इसमें कितने नाम अल्लाह के आ गए, सारे जिक्र आ गए। सुबहान अल्लाह भी इसमें आ गया कि अल्लाह ताला पाक है। वल्हम्दुलिल्लाह, और सब तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं। ला इलाहा इल्लल्लाह, और अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं। अल्लाह अकबर, और अल्लाह सबसे बड़ा है। तो ये सारे ज़िक्र जो हैं इसमें आ जाते हैं। ये ज़िक्र अल्लाह को बहुत पसंद हैं। और जब बंदा अल्लाह को इन ज़िक्र के साथ इल्तिजा करता है, याद करता है नमाज में, तो ये ज़िक्र अल्लाह की कुर्बत लाते हैं। अल्लाह ताला बंदे के करीब होता है और बंदे के गुनाह माफ़ करता है और फिर बंदे को अपनी कुर्बत में लाता है। यानी बंदे से फिर नेक काम होते हैं और अच्छा इंसान बन जाता है। तो ये तस्बीह जो है इसकी यही है। कौन सी तस्बीह? सुबहान अल्लाही वल्हम्दुलिल्लाही वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर। इसी को हमने पढ़ना होता है 300 दफ़ा। अब कैसे पढ़ना है वो मैं बता देता हूँ कि इस नमाज को कहेंगे सलातो तस्बीह, नमाज सलातो तस्बीह। और ये नमाज हम किसी वक्त भी पढ़ सकते हैं जब यानी नफल नमाज का टाइम होता है। ये भी नफल नमाज है। तो 4 रकात नमाज नफल, इसको हम कहेंगे नफल की जमा नवाफिल होती है। 4 रकात नमाज नवाफिल सलातो तस्बीह। तो इसमें जब आप पढ़ेंगे तो पहली रकात में आप उसी तरह सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका वला इलाहा गैरुक उसी तरह पढ़ेंगे। उसके बाद 15 बार ये दुआ पढ़ेंगे, सुबहान अल्लाही वल्हम्दुलिल्लाही वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर। इसको आपने 15 बार पढ़ना है। उसके बाद अलहम्द शरीफ पढ़ें वलद्वालीन तक, आमीन तक। फिर उसके बाद सूरत मिलाएं, कोई भी सूरत पढ़ें। उसके बाद रकू में जाने से पहले आप फिर इसको 10 बार पढ़ेंगे, सुबहान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर। तो 10 बार पढ़ेंगे रकू में जाने से पहले। फिर आप रकू में चले जाएंगे अल्लाह अकबर कहकर, और रकू में सुबहान रब्बियल अज़ीम पढ़ेंगे। 3 बार पढ़ें, 5 बार पढ़ें, 7 बार पढ़ें। उसके बाद आप 10 बार सुबहान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर रकू में 10 बार पढ़ेंगे। फिर रकू से आप सामे अल्लाहु लिमन हमिदा कहेंगे, खड़े हो जाएंगे। उसको खड़े होने को कौमा कहते हैं। कौमे के अंदर फिर खड़े होते हुए आप 10 बार पढ़ेंगे, सुबहान अल्लाही वल्हम्दुलिल्लाही वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर। 10 बार पढ़ के फिर
آپ سجدے میں چلے جائیں گے. سجدے میں جا کر پہلے تسبیح پڑھیں گے سبحان ربی الاعلیٰ 3 دفعہ پڑھیں، 5 دفعہ پڑھیں، 7 دفعہ پڑھیں. اس کے بعد پھر آپ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، پھر اس کو 10 بار پڑھیں گے اور ایک سجدہ کر کے اس کے بعد بیٹھیں گے دوسرے سجدے سے پہلے. اس بیٹھنے کو جلسہ کہتے ہیں. اس جلسے میں آپ 10 بار پڑھیں گے سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. تو پھر اس کے بعد دوسرے سجدے میں چلے جائیں گے. دوسرے سجدے میں سبحان ربی الاعلیٰ پڑھیں گے. اس کے بعد پھر 10 بار سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، تو یہ پڑھیں گے. اس کے بعد آپ اللہ اکبر کہہ کر کھڑے ہو جائیں گے دوسری رکعت کے لیے. تو یہ پہلی رکعت آپ کی ختم ہو گئی. اس کے اندر آپ نے سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر جو ہے یہ آپ نے 75 بار پڑھ لیا. اسی طرح ہر رکعت میں 75 بار پڑھیں گے. 4 رکعتوں میں یہ 300 بار ہو جائے گی. دوسری رکعت میں آپ جیسے آپ کھڑے ہوں گے تو کھڑے ہوتے ہوئے 15 بار پہلے 15 دفعہ اس کو پڑھ لیں سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر واللہ اکبر، اتنا تک. پھر اس کے بعد آپ الحمد شریف پڑھیں گے، پھر سورت پڑھیں گے. پھر اس کے بعد رکوع میں جانے سے پہلے اسی طرح آپ 10 بار پڑھیں گے. تو پھر آپ آگے رکوع میں چلے جائیں گے. رکوع میں بھی پھر آپ 10 بار پڑھیں گے تسبیح رکوع پڑھنے کے بعد. پھر آپ کھڑے ہوں گے سمع اللہ لمن حمدہ ربنا لک الحمد، اور 10 بار یہ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر یہ پڑھیں گے 10 بار. پھر اس کے بعد سجدے میں جائیں گے. پھر سجدے میں اسی طرح 10 بار پڑھیں گے تسبیح کے بعد. پھر بیٹھیں گے. پھر دو سجدوں کے درمیان بیٹھیں گے تو اس میں پھر 10 بار پڑھیں گے. پھر اس کے بعد آپ دوسرے سجدے میں سبحان ربی الاعلیٰ کے بعد آپ اس کو 10 بار پڑھیں گے. تو اس طرح انشاءاللہ پھر آپ 2 رکعتوں کے بعد بیٹھیں گے، اتحیات پڑھیں گے، درود شریف پڑھیں گے، دعا پڑھیں گے. پھر آپ کھڑے ہوں گے سبحان رب، پھر جس طرح پہلی رکعت پڑھی تھی سبحانک اللہم اس طرح پڑھ کے پھر تسبیح کے بعد یعنی سبحانک اللہم و بحمدک و تبارک اسمک و تعالی جدک و لا الہ غیرک. اس کے بعد پھر 15 دفعہ پڑھیں گے جس طرح پہلی رکعت پڑھی تھی. اسی طرح تیسری رکعت پڑھنی ہے، اور جس طرح دوسری رکعت پڑھی ہے اسی طرح آپ نے چوتھی رکعت پڑھنی ہے. اس طرح سے سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر یہ پورا 75 4 دفعہ یہ 300 دفعہ ہو جائے گی. تو 300 دفعہ اس کو ہم نماز میں پڑھیں گے، کیونکہ اس میں یہی تسبیح ہم پڑھتے ہیں. تو اس لیے اس نماز کا نام صلاۃ التسبیح پڑھا جاتا ہے. صلاۃ التسبیح جو ہے یہ بہت اہم ہے. روزانہ پڑھیں، نہیں تو ہفتے میں 1 دفعہ پڑھیں، نہیں تو مہینے میں بندہ پڑھ لیتا ہے، تو حتیٰ کہ سال میں بھی پڑھ لے اور ساری زندگی میں بھی پڑھ لے تو تمام گناہوں کی معافی کی اس میں پیش گوئی فرمائی گئی ہے. تو اس کی بڑی فضیلت ہے، تو اس کو ضرور پڑھا کریں. آپ روزانہ نہ پڑھیں تو ہفتے میں 1 بار ضرور پڑھا کریں. تو انشاءاللہ اللہ تعالی ہم سب کے گناہ معاف فرما دے گا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کے گناہ معاف فرمائے، اور ہمیں اس نماز کو پڑھ کے نہ صرف اپنے لیے بلکہ دوسروں کے لیے بھی استغفار معافی کی دعا ضرور کریں، تاکہ اللہ ہم سب پر رحم فرمائے اور ہم سب کے گناہ معاف فرمائے. آمین.